अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आसिम शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाक स्टडी विद आसिम शहजाद। और मैं आपके सामने एक दफा फिर हिस्ट्री के कुछ वीडियोस, कुछ हकायक लेकर पेश हुआ हूं। आज की हमारी जो वीडियो है ये है बहुत ही एक फेमस पर्सनैलिटी मोहम्मद बिन कासिम के बारे में। और ये वो शख्स है जिसकी वजह से सब कॉन्टिनेंट ऑफ इंडिया के अंदर इस्लाम आया। इसको काफी कंट्रोवर्शियल भी किया जाता है, बट बेसिकली हमने जो इसका गुड एस्पेक्ट है, जो इनके हमले की वजह से जो बेनिफिट हुए जब इस्लाम फैला इस एरिया के अंदर, शायद ना फैलता उस तरह से या उतनी जल्दी इस्लाम यहाँ पर ना आता अगर ये सिंध के ऊपर उस टाइम पे 712 एडी के अंदर अटैक ना करते। तो ये क्यों इन्होंने अटैक किया, ये कौन थे, क्या रीजंस थी सिंध के ऊपर अटैक करने की, उसके नतीजे में क्या हुआ और फिर बाद में इनकी लाइफ के साथ या इनकी जात के साथ क्या किया गया, ये सारी के सारे हकायक, ये सारी चीजें आज की हमने इस वीडियो के अंदर देखने हैं। बट प्लीज उससे पहले मैं ये कहूंगा, अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, इसके अंदर आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इस्लामिक हिस्ट्री, सब कॉन्टिनेंट हिस्ट्री एंड वर्ल्ड हिस्ट्री के बारे में बहुत सारी चीजें देखने को, सुनने को मिलेंगी। अगर आपको ये मुनासिब लगता है तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जी, लेट्स स्टार्ट। आज का हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वो है मोहम्मद बिन कासिम कौन थे। हज्जाज बिन यूसुफ जो कि मोहम्मद बिन कासिम के अंकल थे, इनके बारे में देखेंगे। रीजन फॉर अटैक ऑन सिंध, क्यों अटैक किया गया सिंध के ऊपर, और मोहम्मद बिन कासिम ने जब अटैक किया तो ये सारी चीजें कैसे एग्जीक्यूट हुई, ये सारी चीजें आज की वीडियो में शामिल हैं। जी, मोहम्मद बिन कासिम इज बोर्न इन 695 एडी, 695 ईस्वी के अंदर इनकी पैदाइश होती है। मतलब ये अर्ली टाइम चल रहा है इस्लाम का, बिकॉज 661 के अंदर तो खिलाफत राशिदा खत्म हुई थी। ही वॉज एन उमैयद जनरल, उमैयद बनु उमैया को कहते हैं। बनु उमैया जो एक अरब का एक फेमस ट्राइब है, जिन्होंने खिलाफत राशिदा के बाद ऑलमोस्ट 100 ईयर्स तक 661 से लेकर 750 तक इन्होंने रूल किया। ये उनके हुक्मरानों के अंदर ही उनके साथ शामिल थे और उनकी आर्मी के जनरल थे। ताइफ जो शहर है मक्का के करीब, वहां पर ये पैदा हुए। वालिद का नाम कासिम बिन यूसुफ था, जो कि हज्जाज बिन यूसुफ के भाई थे, और लेकिन वो बहुत ही यंग एज के अंदर, मतलब बहुत ही अर्ली उनकी डेथ होगी। मोहम्मद बिन कासिम अभी बहुत छोटे थे। अब ये हज्जाज बिन यूसुफ कौन है, ये गवर्नर थे बेसिकली इराक के बनु उमैया की तरफ से। एक बहुत ही जालिम शख्स था हज्जाज बिन यूसुफ, और इसके ऊपर मैं आपके साथ एक डिटेल वीडियो करूंगा। जो इस्लामिक हिस्ट्री की एक सीरीज हमने शुरू की हुई है, उसमें जब हम यहां तक पहुंचेंगे आगे खिलाफत राशिदा, तो उसके बाद आगे आने वाले वीडियोस के अंदर मैं आपको एक बताऊंगा कि हज्जाज बिन यूसुफ ने क्या क्या जुल्म किए। जी, ये नेफ्यू थे हज्जाज बिन यूसुफ के, और हज्जाज बिन यूसुफ जो है वो उन्होंने इनकी जितनी तरबियत की उन्होंने की, इनको लड़ना सिखाया, गवर्नेंस सिखाई, ये सारी चीजें इन्होंने सिखाई। और फिर वो अभी टीन में थे, 15-16 ईयर्स की एज के अंदर ही मोहम्मद बिन कासिम को गवर्नर बना दिया गया पर्शिया का। पर्शिया मतलब ईरान का गवर्नर उस वक्त बना दिया गया जब वो 15-16 साल के थे अभी। अब सिंध के ऊपर अटैक क्यों होता है और क्या रीजन बनी, हमारे पास जितने भी सोर्सेज हैं, जो बुक्स में हमने देखा है, उसके अंदर यही एक साइलोन, ये श्रीलंका, ये साइलोन जो नाम लिखा हुआ है, बेसिकली ये श्रीलंका है। मुसलमानों के बहुत अच्छे ताल्लुकात थे श्रीलंका के साथ, और वो यहाँ पर ट्रेडिंग के लिए आते थे, और बहुत सारे जो मुसलमान थे शुरू के अंदर आए, और वो यहाँ पर उन्होंने जो परमानेंट रहना शुरू कर दिया था। अब वो वहां पर रहते थे, तो हुआ ये कि कुछ जो मुस्लिम ट्रेडर्स है, जब उनकी डेथ हुई तो वहां से उनकी जो विडो और उनके जो यतीम बच्चे थे, उनकी जो चीजें थी, उनको एक जहाज में बिठाकर तो भेज दिया गया अरब की तरफ। लेकिन ये 8 शिप्स थे, और जब वो दैबल की पोर्ट के पास से गुजरे, मतलब जो सिंध के पास से जब ये गुजरे, तो वहां पर कुछ पायरेट्स थे। पायरेट्स का मतलब है जो समुद्री डाकू हैं, उन्होंने इनके ऊपर हमला कर दिया और इनकी जो चीजें थी वो लूट ली, और जो बच्चे थे और जो वुमेन्स थी उनको प्रिजनर बना दिया गया। जब ये खबर जो हज्जाज तक पहुंची, तो उन्होंने राजा दाहिर जो कि सिंध के रूलर थे, उनसे डिमांड किया कि आप वो सारी चीजें रिकवर करवाएं और वो चीजों को, वो लोगों को, सबको वहां पर वापस इराक भेजा जाए, और जो कल्प्रेट हैं, जो ये पायरेट्स हैं, उनको सजा दी जाए। लेकिन राजा दाहिर का ये जवाब था कि इनके ऊपर, ये जितने जो पायरेट्स हैं, इन पर मेरा कोई कंट्रोल नहीं है। तो ये अर्ली रीजंस हैं जिसकी वजह से अटैक किया गया।
اب پھر جب یہ ساری چیزیں سامنے آئیں تو حجاج بن یوسف جو ایک بہت زیادہ آپ کہہ لیں اگریسو پرسنالٹی تھی، اس نے دیر نہیں لگائی یہ ڈیسائیڈ کرنے میں کہ مجھے جو ہے وہ سندھ کے اوپر حملہ کرنا ہے. تو یہ اس کی وجہ سے پھر اس نے محمد بن قاسم کو تیار کیا اور آرمی تیار کی. اس وقت جو امید آپ کہہ لیں خلافت ہے، انہوں نے آرڈر دیا محمد بن قاسم کو کہ آپ سندھ پہ اٹیک کریں. محمد بن قاسم 712 میں جو ہے وہ سندھ میں انٹر ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ جو آرمی تھی وہ 6000 سیرین کیولری تھی. کیولری کہتے ہیں جو فٹ سولجرز ہوتے ہیں، ان کے ساتھ وہ تھے، اس کے علاوہ باقی سولجرز بھی تھے. محمد بن قاسم جو ہے فرسٹ انہوں نے سب سے پہلے دیبل، ایک بہت ہی فیمس پورٹ تھی، وہ اس کو کیپچر کیا اور اس کے بعد پھر وہ ریور انڈس کے ساتھ، وہ رکے نہیں، ریور انڈس کے ساتھ چلتے ہوئے جو پنجاب یا جنوبی پنجاب کا جو ایریا ہے وہاں پر داخل ہوئے. اب جو رولر تھا، جب پہلے یہ اٹیک ہوا تو راجہ داہر جو ہے وہ اس وقت سکھر کا جو ایریا سندھ کے اندر، اس وقت اس کا نام تھا الور، وہ وہاں پر یہ دیبل سے کوئی 500 کلومیٹر دور ہے، وہاں پر وہ بیٹھا رہا، دیکھتا رہا، لیکن اس نے اٹیک نہیں کیا، ڈیفنس نہیں کیا. اس ٹائم تک اس نے کوئی آپ کہہ لیں ریزسٹنس شو نہیں کی. پھر محمد بن قاسم نے جب سندھ کنکرٹ کیا، اس کے علاوہ انڈس کے جو ایریا ہے، ریور انڈس کے ساتھ کے جو ایریا ان کو کنکرٹ کرتا ہوا آگے بڑھا، تو اس وقت جو روڑی کا مقام ہے وہاں پر محمد بن قاسم اور راجہ داہر کے درمیان جنگ ہوئی. اس دوران راجہ داہر جو ہے وہ مارا گیا اور یہ بڑا فیمس ہے کہ وہاں پر مندر تھے اور مندر کے اوپر جھنڈے لگے ہوئے تھے اور یہ ہندوؤں کا یہ خیال تھا اس وقت یہ راجہ داہر کی فورسز کا، جب تک یہ فلیگ یا جھنڈا اوپر لگا ہوا ہے ان کو شکست نہیں ہو سکتی. تو ان کے پاس منجنیق تھی جس کی وجہ سے انہوں نے پتھر پھینکے اور وہ جھنڈا گرایا گیا، راجہ داہر کو مار دیا گیا اور اس طرح سے جو ہے دیبل فتح ہوا. دیبل اور سندھ کے فتح ہونے کے ساتھ ہی جو محمد بن قاسم ہے وہ رکا نہیں اور آگے جنوبی پنجاب کی طرف، سندھ کے باقی ایریا اور جنوبی پنجاب، ملتان اور گجرات کی طرف گیا اور اس نے یہ سارے ایریاز کو کنکرٹ کیا. اب اس وقت اب یہ نئے جو ماسٹرز آپ کہہ لیں انڈیا کے اندر آگے تھے جن کو مسلمان کہا جاتا تھا، انہوں نے کشمیر اور نارتھ تک جتنا کا جو ایریا تھا، پنجاب اور کشمیر نارتھ تک کا ایریا سارا کنکرٹ کر لیا، اپنے کنٹرول میں کیا. وہاں پر ایک بہت اچھا ایڈمنسٹریٹو سسٹم بنایا گیا. تقریباً 3 سال تک کا جو ٹائم ہے یہ 2 سال کہا جاتا ہے، 2 سے 3 سال تقریباً یہ وہاں پر رہے اور انہوں نے ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اس کو سنبھالی. لیکن حجاج بن یوسف 2 سال بعد 714 کے اندر حجاج بن یوسف کی ڈیتھ ہوتی ہے اور جو سلیمان تھا جو اس وقت بنو امیہ کی طرف سے خلیفہ تھا مسلمانوں کا، اس کو وہ خلیفہ بنتا ہے، پہلے ولید تھا پھر سلیمان خلیفہ بنا. اب سلیمان جو ہے وہ بہت ہی زیادہ آپ کہہ لیں اگینسٹ تھا حجاج بن یوسف کے. تو اس نے یہ کیا، سب سے پہلے اس نے جہاں جہاں بھی حجاج بن یوسف کے بھیجے ہوئے لوگ تھے ان سب کو واپس بلایا، جو ڈفرینٹ کمپینز کے اوپر گئے ہوئے تھے ان کو واپس بلایا اور واپس بلا کر انہیں سزائیں دی گئی. اور یہی چیز محمد بن قاسم کے ساتھ بھی ہوئی، ان کو واپس بلایا گیا. 715 میں ان کو ہتکڑیاں پہنائی گئی، بیڑیاں پہنائی گئی اور ایک جسے فاتح سندھ کہتے ہیں اور اس کو صرف 20 سال کی ایج کے اندر پھانسی دے دی گئی. جی یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ می. انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت.